अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा व तालिबात। आज हम फिर एक मरतबा एस एजुकेशन एकेडमी में जमात हश्तुम के तलबा व तालिबात का खैर मकदम करते हैं। अजीज तलबा व तालिबात, ऑलरेडी हम कुव्वत यानी फोर्स के बारे में मालूमात हासिल कर रहे हैं। आज हम इस चैप्टर की आखिरी टॉपिक जिसमें कुव्वत के दीगर असरात और दबाव यानी प्रेशर के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। इससे पहले की वीडियोस में हमने मुख्तलिफ किस्म की कुव्वतें जैसे कि मस करने वाली कुव्वतें, मस ना करने वाली कुव्वतें, उजलाती कुव्वतें, रगड़ की कुव्वतें, उमूदी ताकत, आजाद कुव्वत का मुजस्सिम का खाका, इस तरह की मुख्तलिफ वीडियो हम बना चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो हमारी इस तनासर फिजिक्स की प्लेलिस्ट में आप उस वीडियोस को देख सकते हैं। आइए सबसे पहले हम देखेंगे कि कुव्वत के दीगर असरात क्या है। तो अब देखते हैं कुव्वत के दीगर असरात में हमारी दरसी किताब में एक जदवल दिया गया है जिसमें इस बात को कहा गया है कि अजसाम की शक्ल पर कुव्वत के असरात कैसे होते हैं। यानी एक जदवल में दिया गया है कि कुछ चीजों पर कुव्वत का अमल करने से उनकी जो तब्दीली होती है वो मुस्तकिल है या आर्जी है। मुस्तकिल अगर है तो उसको P से जाहिर करना है यानी परमानेंट चेंज बोले ऐसा, और अगर वो आर्जी अगर तब्दीली है तो उसको T यानी टेम्पररी से जाहिर करना है। यानी उन चीजों पर जब कुव्वत का असर किया जाता है, कुव्वत आयत की जाती है, तो उनकी हालत की जो तब्दीली होती है वो मुस्तकिल है या आर्जी है। मिसाल के तौर पर हम पहली मिसाल के तौर पर लेंगे कि रबर बैंड को फैलाना। रबर बैंड को फैलाना, जैसे मेरे पास एक यहाँ पर रबर बैंड है, देखिए मैं इस पर कुव्वत आयत करके इसे फैला रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ? कुव्वत आयत करके इसे फैला रहा हूँ। अब जब इसे छोड़ दूंगा मैं तो ये तब्दीली कैसी हो जाएगी? आर्जी हो जाएगी। लिहाजा आर्जी के लिए हम लिखेंगे T, टेम्पररी तब्दीली हो जाएगी। अगर हम एक और मिसाल लेंगे, जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे हाथ में स्पंज मैंने लिया है, जब इसे हम इसको दबाते हैं, कुव्वत आयत करते हैं, दबाना कोई और चीज नहीं बल्कि कुव्वत आयत करना। जब इस पर कुव्वत आयत करते हैं और जब कुव्वत नहीं आयत करते तो अपनी असली हालत में आ जाता है। यानी स्पंज को दबाना, स्पंज को दबाना भी क्या है? आर्जी तब्दीली है। यानी इस पर कुव्वत से हालत की तब्दीली कैसी होगी? आर्जी होगी। इसके अलावा तीसरी मिसाल के तौर पर मैं एक कागज को ले रहा हूं। क्या करना है? कागज को फाड़ना। ओके, कागज को फाड़ना। देखिए मैं इस पर कुव्वत आयत करके इसे फाड़ रहा हूं। अब ये क्या दोबारा जुड़ जाएगा? नहीं जुड़ेगा। लिहाजा ये तब्दीली कैसी है? इस पर कुव्वत आयत की गई, लिहाजा ये तब्दीली मुस्तकिल तब्दीली कहलाएगी यानी परमानेंट। लिहाजा हम इसे P से जाहिर करेंगे। इसके अलावा हमारी दरसी किताब में और बहुत सारी मिसालें दी गई हैं, जिसमें एक मिसाल ये भी है कि चौक को तोड़ना। देखिए अब ये चौक है, इसे मैं तोड़ रहा हूं। ओके, अब ये जुड़ेगा क्या? नहीं जुड़ेगा। इस पर मैं कुव्वत लगाने से ये चौक दो टुकड़े बन गया। तो ये जो तब्दीली है ये भी कैसी है? परमानेंट, यानी चौक को तोड़ना। तो इसी तरह शीशे को तोड़ना या मुख्तलिफ और मिसालें आप इस जदवल में लिखते हुए क्या उन पर कुव्वत के असर से उसकी हालत की तब्दीली मुस्तकिल है या आर्जी है, इस जदवल को आप मुकम्मिल करें। आइए अब हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे, दबाव। आइए अब हम देखते हैं तमासी रकबे के लिहाज से कुव्वत का असर। तमासी रकबा यानी मस करने वाला जो हिस्सा होता है उसके हिसाब से हम देखेंगे। हमारी दरसी किताब में कुव्वत के असर को समझाने के लिए कुछ मिसालें ली गई हैं, जिसमें एक है पेंसिल और दूसरा है कीला।
تو ہم دیکھیں گے کہ پہلی مثال جو ہے پینسل کی، جو آپ کو شکل یہاں نظر آ رہی ہے، اس کے مطابق اگر ہم پینسل کے گولائی والے سرے کو جب ہم اپنی ہتھیلی پر دباتے ہیں، اوکے، پینسل کی گولائی والا حصہ، پینسل کا گولائی والا حصہ، اس کے برخلاف جب ہم پینسل کی نوک کو اپنی ہتھیلی پر دباتے ہیں، یعنی یہاں پر جو قوت ہم عائد کر رہے ہیں دونوں سروں پر وہ مساوی ہے، یعنی پینسل کی نوک۔ اب اگر ہم ان دونوں چیزوں کی اگر بات کریں گے، ہماری ہتھیلی سے مس کرنے والا جو حصہ ہوتا ہے، چاہے وہ گولائی سرا ہو یا نوک والا ہو، دونوں میں تماسی رقبہ کس کا کم ہے؟ پینسل کی نوک کا تماسی رقبہ کم ہے، اور یہاں پر تماسی رقبہ زیادہ ہے۔ تو ہم محسوس کریں گے کہ جب ہم نوک سے اپنی ہتھیلی کو دبائیں گے تو یہاں پر قوت زیادہ اثر کرے گی، جبکہ یہاں پر قوت کم اثر کرے گی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تماسی رقبہ اگر زیادہ ہے تو قوت کم، یعنی دباؤ کم ہوگا، جبکہ تماسی رقبہ اگر کم ہے تو قوت زیادہ اثر کرے گی۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور ایک مثال اگر ہم لیتے ہیں، جیسے کہ یہاں پر ہم نے کیلا لیا ہے، جب کیلے کے گولائی والے سرے کو اگر ہم کسی لکڑی میں مارنا چاہتے ہیں تو آپ غور کیجئے، اس کا گولائی والا سرا یعنی تماسی رقبہ جو ہے وہ زیادہ ہے۔ جب اس پر ہم قوت عائد کرتے ہیں تو یہ اس لکڑی میں دھسنے کے لیے تھوڑی سی مشکل ہوگی، جبکہ اس کے نوکیلے سرے کو جب ہم کسی لکڑی میں دھسنے کے لیے یعنی مارتے ہیں تو وہ آسانی سے جو ہے اس میں چلا جاتا ہے، دھسا جاتا ہے۔ تو اس سے بھی یہ بات ہمیں ظاہر ہوتی ہے کہ اگر تماسی رقبہ کسی بھی شے کا زیادہ ہے تو اس پر قوت کم عائد ہوگی، یعنی دباؤ کم ہوگا، جبکہ اگر تماسی رقبہ کم ہے تو وہاں پر قوت زیادہ اثر کرے گی۔ آئیے اسی کے ساتھ ہم دباؤ کی تعریف یہاں پر سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ دباؤ جسے ہم انگلش میں پریشر کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں بھائی؟ پریشر۔ اس کی تعریف کچھ اس طرح ہے کہ اکائی رقبے پر، کیا بولے بھائی؟ اکائی رقبے پر عموداً عمل کرنے والی قوت کو، کس کو؟ قوت کو دباؤ کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ دباؤ کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ دباؤ۔ کس میں؟ رقبے میں اور قوت میں، یعنی اکائی رقبے پر عموداً عمل کرنے والی قوت کو دباؤ کہتے ہیں۔ دباؤ کو P سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ کس سے ظاہر کرتے ہیں؟ P سے ظاہر کیا جاتا ہے۔ اگر ہم اس کا ضابطہ لکھنے کی کوشش کریں گے تو قوت بٹا ہوا رقبہ، اگر ہم قوت کی ایسائی نظام میں اکائی لکھتے ہیں تو وہ ہے نیوٹن، اور رقبے کی اکائی ہے مربع میٹر۔ اس کا مطلب یہ ہوا اس کی اکائی ہوئی نیوٹن میٹر اسکوائر۔ تو یہ تھا ہمارا دباؤ کا۔ اس کی چند اور مثالیں ہماری درسی کتاب میں دی گئی ہیں، اسے آپ آسانی سے سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ جتنا ہم نے آپ کو یہاں پر سمجھانے کی کوشش کی اسے سمجھتے ہوئے آپ اپنی درسی کتاب میں موجود مختلف مشاغل کو سمجھنے اور اسے حل کرنے کی کوشش کیجیے۔ لہذا ہم اس سے یہ نتیجہ اخذ کرتے ہیں کہ اگر تماسی رقبہ زیادہ ہوگا تو وہاں پر دباؤ کم عائد ہوگا، اگر تماسی رقبہ کم ہوگا تو وہاں پر دباؤ زیادہ ہوگا۔ قوت تو کچھ اور نہیں بلکہ ہم دباؤ کہہ رہے ہیں۔ اکائی رقبے پر عموداً عمل کرنے والی قوت ہی کیا کہلاتی ہے؟ دباؤ کہلاتی ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے مختلف اور مثالیں سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے کہ بہت زیادہ وزن لے جانے والی جو لاریاں ہوتی ہیں ان کے ٹائر بڑے بڑے ہوتے ہیں،
क्यों बड़े बड़े होते हैं कि तमाशी रकबा अगर ज्यादा हो रखे हम, यानी जमीन से जो मस करने वाले जो टायर अगर वो ज्यादा साइज वाले होंगे तो वहां पर कुव्वत यानी दबाव क्या होगा, कम आयद होगा। इसी तरह हमारे कॉलेज के जो बैग होते हैं या स्कूल के जो बैग होते हैं उसको जो पट्टी हम पहनते हैं, यानी इस तरह से जो तस्वीर में आपको नजर आ रही है उस तरह हम क्या करते हैं, उसकी जो पट्टियां होते हैं वो चौड़े चौड़े होते हैं, यानी तमाशी रकबा ज्यादा हो जाएगा तो वहां पर क्या होगा, दबाव यानी कुव्वत क्या होगी, कम असर करेगी। तो ये था हमारा कुव्वत का चैप्टर जो आज हम यहाँ पर मुकम्मल करते हैं। इंशाअल्लाह नए और टॉपिक के साथ आपके साथ फिर मिलेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।